अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स एंड लिसनर्स। कुर्ब हक के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मार्टिन वोटनी। सूरह रहमान सुनने से पहले मैं हर एक ऐसी बात के लिए भी तनकीद सुनता रहता था जो कि मैंने कभी की ही नहीं होती थी। कुछ कहना चाहता था मगर हमेशा खामोश रहता। सूरह रहमान सुनने के तीसरे दिन मेरी जॉब पर एक ऐसा मौका आया कि मेरे सुपरवाइज़र ने मुझे ऊंची आवाज़ में झिड़कना शुरू कर दिया। मैंने इसे बड़े आराम से समझाया कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए और कभी भी मेरे साथ बुलंद आवाज़ में या झिड़क कर बात नहीं करनी चाहिए। मेरे कहने का मकसद ये था कि सूरह रहमान सुनने से मेरे अंदर एक एतमाद पैदा हुआ और मुझे मालूम हो गया कि मेरा सुपरवाइज़र मेरे साथ वो सलूक नहीं कर सकता जो वो पहले करता था। सूरह रहमान सुनते वक्त मैंने अपने अंदर एक सुकून को महसूस किया और मेरा दिल चाहता था कि मैं सो जाऊं और मुझे दुनिया में किसी चीज़ की परवाह नहीं रही। हर तरफ सुकून और आराम है। मैं बहुत खुश हूँ कि मैं ऐसी बात जान पाया जिसके बारे में मैं हमेशा सोचता और अपने आप से पूछता था कि आया दुनिया में इसका वजूद है भी या नहीं। शाहिद की मौजूदगी का बहुत बहुत शुक्रिया। इसकी हमारे घर आमद और इसके बाद जो हुआ, इसकी बदौलत मेरी बीवी मेरे पास मौजूद है जिससे मैं बेहद मोहब्बत करता हूँ। मेरा अपनी बीवी से ताल्लुक़ जैसा भी है, कभी ऊपर कभी नीचे, मगर शुक्र है कि हर वक्त कुछ होता तो रहता है। आज की दुआ मैंने अपने अंदर एक दूसरे नफ्स के बारे में सुना। बेशक हर एक के अंदर एक ऐसा मौजूद है और हर कोई मेरे समेत इससे जंग करता है, मगर इन दोनों के वजूद से अच्छा हो या बुरा हम इंसान कहलाते हैं। इन दोनों का होना बहुत ज़रूरी है। अगर सिर्फ एक होता तो दुनिया में बहुत बोरियत होती। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। इस दिन का शिद्दत से इंतज़ार है जिस दिन आपकी आमद होगी। मार्टिन वेलिश। सैयद बाबा जी से मेरा राब्ता शाहिद महमूद के ज़रिए हुआ जिसने अपनी मोहब्बत और कुर्बानी से मुझे सूरह रहमान सुनने का मौका दिया और मेरी ज़िंदगी को बिल्कुल बदल दिया। शाहिद, तुम्हारा बहुत शुक्रगुजार हूँ। तुमने मुझे सैयद बाबा जी से बात करना और उनकी मुस्बत सोच को महसूस करना भी सिखाया है। सूरह रहमान की सीढ़ी ने मुझे बाबा जी की रोशनी और ताकत दी है जिसकी बदौलत मैं अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकता हूँ और अपने ऊपर मुसलसल मेहनत कर सकता हूँ। इसके अलावा ये तोहफ़ा बाकी लोगों तक भी पहुँचा सकता हूँ। दिन में कई बार सैयद बाबा जी को इनकी जद्दोजहद, मोहब्बत और इस मदद का शुक्रिया अदा करता हूँ जो कि मेरे तक कई बार मेरे मुश्किल वक्त में पहुँची है या इन लोगों तक पहुँची है जिनके बुरे वक्त में मेरी इनसे मुलाकात हुई और मैंने बाबा जी से इनके लिए भी मदद की दरख्वास्त की। इस साल गर्मियों की छुट्टियों में क्रोशिया के साहिल पर मेरे दोस्त की बेटी गुम हो गई। हमने कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को दरख्वास्त दी और वो बेटी मिल गई। इसके लिए मैं और वो सब लोग जो वहाँ मौजूद थे, हम सब बेहद मशकूर हैं। इसके अलावा मैं इन सब चीज़ों और मदद के लिए शुक्रगुजार हूँ जिनके लिए मैं कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को दरख्वास्त करता रहता हूँ। आपसे और आपके काके से रब्ता देने का शुक्रिया जिसकी वजह से मेरी ज़िंदगी में बहुत सारे खूबसूरत लम्हात आते रहते हैं। सैयद बाबा जी का रोज़ाना शुक्रिया अदा करता हूँ इस रोशनी के लिए जो उन्होंने मुझे देखना नसीब की है। शुक्रिया इन सब लम्हात का, इस खूबसूरत तजर्बात का जो अब तक मेरे साथ पेश आए हैं। इन सब मुश्किल और नामुनासिब लम्हात का भी शुक्रिया जिन्होंने मुझे बेहतर बनने का मौका दिया और मुझे दुरुस्त रास्ते पर चलने की हिम्मत दी। हर इस दिन का शुक्रिया सैयद बाबा जी जो आपने मुझे अपने साथ गुजारने दिया है। साशा, यूक्रेन से पैगाम, स्वेतलाना की ज़बानी। अस्सलामु अलैकुम। साशा ने सूरह अर-रहमान की सीडी को सुना और इसने ये पैगाम दिया है कि आप सबको इसकी तरफ से सलाम कहूँ। इसने सूरह अर-रहमान सुनने के दौरान बहुत अच्छा महसूस किया और मुझे दरख्वास्त की कि इसकी महसूसात को आप तक पहुँचाऊँ। इसका कहना है कि वो ये समझा है कि कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह एक ख़ास चुने हुए इंसान थे, चुने गए ताकि इस इंसानियत को ये पैगाम दे दें, वो पैगाम जो कि उस दानाई और कहकशां की तरफ से था और हम इस ऊपर वाले को मुख्तलिफ नामों से पुकारते हैं। ये सुनकर मुझे ये मालूम हुआ कि दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं है कि लोग खुद साख्ता मन घड़त बातों और नफ़रत की वजह से अपने आप को एक महदूदियत में ले गए
اور اس وجہ سے کچھ نیا کرنے کی صلاحیت کو کھو بیٹھے ہیں۔ یہ سورہ رحمان کی CD لوگوں کو ثابت کر رہی ہے کہ ہر بات ممکن ہے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ ایک بابرکت رحمت بھرے انسان تھے جن کا کام لوگوں کو یہ بتانا تھا کہ معجزات ایک حقیقت ہیں اور ان معجزات میں سے ایک انسان خود ہے۔ سیما، بنگلہ دیش۔ جہاں لاکھوں آنکھوں والوں کے درد کا کوئی مداوا نہیں، وہاں ایک نابینا لڑکی کا کون مسیحا بن سکتا ہے؟ جو سدا اندھیرے میں ہو، اس کو روشنی کا تصور بھلا کون دے سکتا ہے؟ جو دیکھ رہا ہے اسے تو خیالات اور خواب بننے میں مشکل نہیں، مگر جس کی امید کی کرن ہی کھو چکی ہو، اس کو کیسے کوئی واپس لا سکتا ہے؟ مگر آفرین ہے مالک کائنات کے اس نظام پر کہ اس کا ہر کام پوری انسانیت کے لیے ہوتا ہے۔ یہ اللہ بھی کتنا حسین ہے، بانٹتے ہوئے کہاں کچھ دیکھتا ہے، بس دیتا جاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب کا نور بے شک تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ میں اب یہی سوچتی ہوں کہ ناممکن کا لفظ انسانیت کی اپنی نااہلیت کا ذکر ہے۔ بھلا اللہ کے لیے کیا ممکن اور ناممکن؟ اس کا ثبوت کہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا پیغام پاکستان سے شروع ہو کر کئی ملکوں سے ہوتا ہوا بنگلہ دیش میں بیٹھی ایک نابینا لڑکی کے گھر تک پہنچ جاتا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ یہ پیغام جسے مالک کائنات نے اس کے لیے ہی ڈیزائن کیا ہے، اس لڑکی کے اندر جیسے ایک نیا جہان کھل جاتا ہے، اور وہ جو خود کسی کی محتاج تھی اب دوسروں کو پکڑ پکڑ کر یہ کہہ رہی ہے کہ کیا تم نے میرے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ جیسے بابا دیکھے ہیں، سنے ہیں، جو میری جیسی پر کرم کرنے پر ایک پل بھی نہیں ہچکچاتے؟ کبھی سنا کہ کسی نے مجھ جیسی نابینا کو اپنی بیٹی بنا کر آنکھوں والوں سے کئی گنا زیادہ روشنی نصیب کی ہو، جو کہ کائنات میں رحمت اور کرم کی ایک نئی مثال ہے؟ بات صرف یہاں تک ہی رہتی کہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ پر اپنے پیغام سے تمام گل و شکووں سے نجات دلا کر ایک مکمل خود کفیل شخصیت بنا دیا، بلکہ بنگلہ دیش کے کونے کونے میں ہی نہیں پوری دنیا میں سورہ رحمان کے پیغام کو پھیلانے کی توفیق بھی دی۔ مزید اپنے مزار پر حاضری بھی نصیب کی ہے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا پیغام دنیا کی کسی بھی مشکل کا ایک بہترین اور مکمل حل ہے، اور اس میں تمام کہے اور ان کہے سوالوں کے جواب بھی موجود ہیں۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا احسان کہ انہوں نے دنیا کو یہ ثابت کر دیا کہ دلوں پر حکومت کرنے والے کبھی جدا نہیں ہوتے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ اور وارث کلندر کے لیے تشکر کے جذبے۔ ناہید عابد۔ تقریباً 3 سال پہلے میرا نوزل پلب کا آپریشن ہوا۔ اس وقت میری زندگی ایک عام انسان کی طرح گزر رہی تھی۔ چھوٹے بھائی شاہد کا سورہ رحمان کا پیغام آیا تو انہی دنوں میری گردن کے بائیں جانب سوجن ہو گئی۔ ڈاکٹر نے شوکت خانے میں ٹیسٹ کروانے کا کہا۔ میں نے اسے معمولی بات سمجھا، ٹیسٹ کروا لیے اور سوچا ٹھیک ہی ہوں گے، اور اس لیے گھر میں والدہ اور کسی بہن بھائی کو نہیں بتایا۔ اس روز میں نے سورہ رحمان کو سننا شروع کیا۔ ابھی 2 دن ہی گزرے تھے کہ ٹیسٹ کا رزلٹ آ گیا، جو کہ میرے لیے کوئی اچھا پیغام نہیں لے کر آیا۔ میرے سامنے تو کوئی بات نہیں کر رہا تھا، لیکن جب دوسرے دن شوکت خانم گئی تو میں سمجھ گئی کہ کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے، اور میرے جذبات زمین بوس ہو گئے۔ میں نے پوچھا بھی تو یہی جواب آیا کہ بس دوبارہ آپریشن ہوگا۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ بائیں آنکھ کی ہڈی سے لے کر گردن تک اور پوری گردن سے سارے سینے میں کینسر کا مرض پھیلا ہوا ہے۔ اس کے بعد میرا آپریشن ہوا، اور یہ آپریشن تقریباً 9 گھنٹے کا تھا۔ آپریشن کے بعد میں بول نہیں پاتی تھی، لکھ کر بات کرتی تھی۔ میری طرف سے جیسے سب کچھ ختم ہو گیا ہو، میں ہمت ہار چکی تھی، جبکہ سب میرے ساتھ تھے۔ امی، میرے شوہر، بھائی، بھابھی، جو کہ میری ماموزاد بہن ہیں۔ بھابھی نے میری دن رات خدمت کی، لیکن میرا خیال تھا کہ سب ٹائم ضائع کر رہے ہیں۔ ان دنوں میں رشتوں کو بھولتی جا رہی تھی۔ شوہر، بچے، والدہ، بھائی میں سے کسی کے بارے میں نہیں سوچ رہی تھی، جیسے میری دنیا اندھیر ہو گئی تھی۔ شاہد نے دوبارہ سورہ رحمان شروع کرنے کو کہا، مگر میں نے اپنی اس مایوسی کی حالت میں اسے رد کر دیا۔ اس نے اصرار کیا کہ جلد سے جلد اسے مکمل 7 دن سنوں، کیونکہ پہلی بار میں اپنے 7 دن مکمل نہیں کر پائی تھی۔ اسی دوران شاہد پراگ سے فون پر آپ کی باتیں بتاتا رہا۔ آپریشن کے بعد پہلا ٹیسٹ پھر کچھ ٹھیک نہیں آیا تو میں نے سورہ رحمان دن میں 3 بار 7 دن سنی، اور اس کے بعد کوئی ٹیسٹ خراب نہیں آیا۔ وہ مریض جس کو باتھ روم میں 2 لوگ سہارا دے کر لے جاتے تھے، آہستہ آہستہ ٹھیک ہونا شروع ہو گیا۔ ریڈیشن تھراپی کے بعد
जो मेरे पास सूरह रहमान के कार्ड होते वो मैं मरीज़ों को दे देती। एक दिन कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने मुझ पर एक और करम कर दिया कि मुझे कार्ड्स की एक दुकान का ख्याल आया। मैंने सोचा क्यों ना वहाँ से खुद सूरह रहमान के कार्ड्स छपवा लूँ। बीमारी के बाद मेरा पहला सफ़र जो मैंने अकेले किया वो सूरह रहमान के कार्ड्स के लिए था। मेरा सारा बदन कमज़ोरी से काँप रहा था। आखिरकार पहुँच गई। इस दिन से मालिक ने इसी काम में लगाया हुआ है। खुशकिस्मती, अल्लाह का करम, बाबा कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह और आप बाबा की नज़र करम का कमाल के शाहिद के ज़रिए मुझे आप बाबा की दुआ मिल जाती है। इस दुआ से मुझ पर ऐसी रहमत होती है कि नीम मुर्दा जिस्म में जान आ जाती, वरना दुनिया बिल्कुल ही बेमानी हो गई थी। मैंने सबसे पहले कार्ड्स न्यू हॉस्पिटल एमरजेंसी के बाहर और अंदर दिए। आप सैयद बाबा की दुआओं और मोहब्बत की लाजवाल एनर्जी भरा जो रहमत व करम का सिलसिला चल निकला है, ये इंशाल्लाह ताहयात कायम रहेगा। कहाँ से अल्लाहूँ वो अल्फाज जो तेरी तारीफ़ में काफ़ी हों। मेरा पर्स सूरह रहमान की सीडीज़ और कार्ड से हमेशा भरा रहता है। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के करम से भरा ही रहेगा। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, फ़कीर किसी को कुछ देकर वापस नहीं लेता। अल्लाह पाक की रहमत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब का नूर और सूरह रहमान ने क्या मोजज़ा दिखाया है। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के करम, इनकी मोहब्बत और आपकी दुआओं के तफैल इस नाचीज़ को जो कैंसर की आखिरी स्टेज पर थी, जिसके लिए डॉक्टरों ने कहा था कि इस मरीज़ पर पैसे ज़ाया हो जाएंगे, वो आज सैयद बाबा की दुआओं से मस्त मस्त हो रही है। व्यूअर्स, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगली एपिसोड में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।